Bauti Jos wajah Saparain Baluch karena dega Rajani Devauti Saldagar Pahazagar Yahini Kanagai Bale Vasagi 20 साल ही बलूच राजकारी ओस्ताने रवस्ता ब्रेकडाउन बलूच सियासत को जा उन तक सरकतल मागा बलूच तारीख का इशारे तो बनियाला मागा इधर सच्चे रोज का पिछने या माया या सालिया तो बलूच तारीख बयान करक बलूच सकाफत बलूच तहजीब बलूच रवायात मदरसनानी की हस्ते अखबाई या कारनी की हस्ते लगी मुख्तसरन की हस्ते का बलूच तारीख की हवाला विचारे नौशा बलूच की हस्ते चूँकि तारीख नवीस गुशन 6000 साल आगे वजूद कहते तो के आएंगे बलूच नस्ल चाके सिंह बाज़ खुशी अरब नस्लें बाज़ खुशी ईरानी बाज़ खुशी के से खुर्दशे बड़े मुमकिन मुद्दे या कसीर नस्ली की हस्ती या कौमी हस्ते और वक्त एक सत्ता है तो का हफ्ता खास करके से मागा मकरान का पबजनी तो मकरान जैसे बच्ची ये मकरान नहीं मकरान तो का कैसे सिस्तान बलूचिस्तान ईरान कुल में एक सत्ता कैसे मकरान है मुख्तलिफ अदवार कैसे मुख्तलिफ शिकला या पूरियानी शिकला आई किता कैसे दाखिल भी जामनन भी यक कैसे खाना बदोश ज़िंदगी है आगवाज़ी में आई अच्छी बात कि इंसान हमारे इर्तकाई अमल की हस्ते हैं आदि के इंसान में बड़ा बाकी हस्तीवती ख़ानदान कबाइल कबाला ची कौमी तश्कील ये नहीं करते और कौमी तश्कील अमावदा अभी क्या वजह निश्चा चमा बेहतर आज़ाद सरपदी के वती अबा कौमी अमा बुनियादी चीज़ के हस्ता अमा कौमी बुनियादी चीज़ा या फिर तो गोश्त करे कई बैसत कौम और कौमी दुरुस्ती तकाजा पूरा कन तो या कौमी शिकली के से इख्तियार कर ये मसले चीज़ आई सरजमीन आई खिता भी आई ज़ुबान भी आई रस्म रवाज के असुबा आइए सूर सांग मार्ग नीरान ये दूसरी तरीका था आदगे कोमर कैसे अलग बा आइए कैसे कई इसके कौम या आदगे कोमर गुमा होती रवाबितन एक कत्ते सरा वती कैसे चिया कम तो वती कत्ते रखने के खातरा तो आओ मुख्य से एक मज़ाहिमती शिकलियत है कोई खत्ता असरा किस्म विचार किस्सा राज भी मुख्तसर कैसे विषय इदा कैसे अरब अलगार पुर्तगीज़ अलगार यूनानी कैसे अलगार आप दूसरी कैसे ऐसे कौन ऐसे कैसे कौमी यून या अमल जीवन ने शिकला भी या दो भी कैसे दोस्त मोहम्मद कैसे शिकला भी या कम बरस कैसे दोनों मरमान शिकला भी आइए वती सरजमीन वती बोले रखे निगासी मसर पति अमूद कैसे एक मज़ाहिमत का आप मज़ाहिमत कैसे बलोच को में अवली मज़ाहिमत का गुशन नहीं कि आज वती को में रखे लगे वती सरजमीन में रखे लगे खातरा कैसे आप मज़ाहिमत का आइए जी पद रंदा कैसे खाए आइए सरा भाई हैसियत कौम आइए सरजमीन सरा अमला करग आइए ज़ुबान सरा अमला करग आइए सकाफत सरा अमला करग पद ज़बरदस्ती आइए कि सितारा सरजमीन तकसीम करग
آئیرا میڈینک وطنہ وطا یا یہ سرا ظلم تشدد یا جنرل کئی وقت زمانہ دائرہ کی اصلیہ شروع میں آئیے میڈینک وطنہ وطا تقسیم کرک پتہ کی اصلی کا ایک گولڈ اسمتھ یا ڈیوڈ لائن کہ افغانستان ہے اور بلوچستان درمیانہ کا شکلی ہے تقسیم کرک بھی پتہ کیسے دو مہینے بگا ایران کیسے تقسیم کرک بھی چھوٹے آتیبہ سرد جنگی گوشے یا دو قربانی درمیانہ معاشی جنگی گوشے روس اور امریکہ برطانیہ عام کوشش کتا کہ میں روس آ رہا کیسے ایک خطہ بلوچ خطہ یا کہ سائرہ کیسے داخل ہوگا مانیر ہے تو یہ چھوٹے یک بہادری قومی گیوری قومی کہ کیسے آسانی سراوتی زمین سرا قبضہ کرنے نہیں رہی خطہ بعض مزنے کنٹرول کرنے بھی ہم گران ہیں تو لہذا شہر کیسے تقسیم کا تو اس شہر کیسے گولڈ اسٹریٹ یا ڈیوڈ لائن ہے یا افغانستان یا کپی افغانستان رہا دیا جو دومی کیسے ایران آ تو اما کیسے بلوچی کیسے مزاحمت ہیں پتہ قائدہ دومی نگلہ ادھا کیسے بلوچستان پتہ تقسیم کرنے جبکہ کیسے برٹش بلوچستان دومی کیسے کلاٹ اسٹیٹ تو مطلب کیسے اما یورپین یا انگریز سوچ پتا ہے یہ قوم کمزور کے چھوٹ کے یہ قوم کیسے مزاحمت ہے یہ فونے تو کا معنی یہ کمی نمین نہیں اسی کیسے تقسیم کا فروش ہے پتہ کیسے ادھا بلوچستان ادھا پتہ بار کا ادھا کیسے یک بارے برٹش ڈائریکٹلی کیا گرہ نصیر آباد ہو یہ علاقہ کیسے ڈیرہ بھٹی ہو مری کول ہو علاقہ اس شہرہ ڈائریکٹلی کیسے انگریز ہوتی قبضہ کا ادھا کیسے کلات اسٹیٹ جوڑ بھی ہو ایسے کیسے پتہ بلوچستان ہے جوڑ کرنا پتہ میں مختصر کہیں بلوچ مزاحمت سرا ادھا کہ کلات اسٹیٹ کے بچی شیعہ کنٹرول کرنے گئے خاطرہ پتہ کیسے جال سازی شروع کی چونکہ گشتگا پیشہ کے 28 مارچ 1948 ایک کلات اسٹیٹ اس طرح کیسے زبردستی قبضہ کرکی ہمیں سازش کرکی کے خان کلات کیسے کارانے ریاستہ غلط آتا بکرانے ریاستہ کیسے غلط آتا لہذا کیسے ہوتی ہے ریاستی اسی طرح برجہ داشت رکھا لہذا آئیے کیسے پروش ہے پتہ کیسے دیکھیں ایک سازشی کیسے بھی پنجاب واشتا 1958 کلاترہ قتل کرنے کے بعد پتہ خان کلاتر کیسے کراچی لوٹانی غالباً کیسے سکندر مرزا زمانہ ہے پاکستانی کیسے صدر ہیں لوٹانی جواز کی رقم کہ خان آرہ باقی بلوچستانی بلوچوں میں آئیے ماچھو تقسیم بکنے تو آئیے رکشو تو یہ قبائلی جرگائی کیسے لوٹائیں خان کلاٹ کیسے قبائلی جرگائی لوٹانے کے تو اگر چونکہ سکندر مرزا وقت لوٹا مشکل کے مرموٹ میں دے کہ میری مالی آٹی میں مشرقی کے 5 لاکھ اندار ہم ہوتی کہ میری مدد تھا بکن تو خان کلاٹ کیسے پوزیشن نبی آئیے ماں ہم سازش سے تو کا کیسے نیب لیکن آج جرگاہ لوٹائی نہیں لیکن آج جرگاہ خلافہ آب سمجھی سکندر مرزا کے ماں ممکن ہے ایک جواز کی کہ میں خان کلاٹ رہا گرفتار بکنوں تو جرگاہ لوٹانی پدابے آخبار آبی بیان کے خان کلاتا وطن کیسے اسٹیٹ ہے ریاست ہے بحالی اور عرصہ کیسے بغاوت تھا قبائلی سردار کیسے لوٹائیں گے تو خانر کیسے گرفتار کن تو نوروز خان کیسے 1958 کیسے ہوا سرکت کو جنگا کیسے شروع کی تو یہ کیسی ایک بغاوت ہے یہ تو گشائی ایک مزاحمت ہے تو اولی کیسے مزاحمت کیسے تو گپ کیسے مزاحمت ہے کہ
ما تبدی کے اول مزاحمت کا 1948 کا کہ بلوچستان وقت ایک آزاد ریاست ہے خان قلعہ میر احمد یار خان 15 اگست 1947 چلو ہفتہ بلوچستان آزادی اعلان کا کہ من ہندوستان گزارن نم پاکستان گزارن نم تی آزادی حیثیت کیسے برقرار دارا بلوچی کیسے وقتی ریاست ہے ماں مذہبی بنیادہ علاقے بنیادہ بلوچستان کا کیسے تقسیم نہ کریں تو ابھی حوالہ کیسے اسلام فوجی احکار مرکبی جو ہوا ریاست کیسے آج چلا گئے آئیے وطی وزیر اعظم وطی سربراہ وطی کیبنٹی ہستے یا پارلیمنٹی ہستے ایوان زیری یا ایوان بھالا تو آئیے رکھتے ملٹری ذریعہ فوجی آفیسر ذریعہ آئیے سر قبضہ کرنگی تو شہزادہ عبدل کریم کے خانے برات ہیں یہ وضع مقران گورنر ہیں نہیں مقران ہے یہ گورنر بھی آج ایسے ملٹری کیوارا ملٹری الگارا یا آپریشنہ تسلیم رکھا در ایک ہوا کیسے ہو پتہ آئیارا کیسے بدگمانی کنک بھی تو جنگلہ شروکان آئیارا قرآن واسطہ دیکھ بھی تو آئیے یہ بلوچی کیسے اولی مزاحمت نہیں منصر صدو چلو اشتا پتہ کیسے نوزر صدو 50 اشتا نورستان بغاوت یا مزاحمت عام کیسے آئیارا قرآن واسطہ دیکھ بھی تو آئیارا ایک کنک بھی پتہ کا ہے کیسے شیر محمد مرو 1960 1962 آوازہ چونکہ سربچار انٹروڈیوس نبی سربچار نام کیسے دیا نبی آنی نام کیسے فراری دی یا فراری شکلہ آج کیسے وقتی مزاحمت کیسے آ جاری کرنا ایک کیسے بلوچہ دیگے یا سیلی کیسے مزاحمت مختلف خدا کیسے کہا ہے 73 بلوچستان یک کا الیکٹڈ گورنمنٹ کی ختم کریں گی خدا کیسے پدا آئیارا مینگلے کیسے مزاحمت نام دو بھی خدا کیسے پدا جنگی کیسے شروع بھی بلے مور کیسے مزاحمت ہے تو ہسٹری اچارے یا تاریخ اچارے کہ ملائیں بدبختی بھی یا کہ اصل کے بیکرہ یا کا نیشنل لیڈرشپ جن موجود بھی یا کہ اس مزاحمت رہا کنورٹ کرے ڈبی باقاعدہ یا تحریک کی شکلیں دیکھ نبی آج ایسے ہوا ایشوز آنے ہو جاتا تاریخ چھوڑنا مزاحمت بھی جنگی مزاحمت بھی پتہ کیسے دیر ابھی واسطہ نچلا یا نروان آئی سبب مسئلتی ہوگی کہ آئیرہ باقاعدہ کیسی یا تاریخی شکلیں یا پارٹی شکلیں یا نیشنل کیسی قیادتیں آئیرہ دیے گھڑی ابھی واسطہ کیسی تاریخ ناکام بائی اور حجرہ کرنے کا لیکن آئیے سبب کا آنا یہ نبی کہ تاریخاری اگر ماں بچاری ماں باز ٹائم ضرور ہیں یعنی ناکامی کیسے وجوہات سے پیچھا کیسے ناکامی کرنا یا تاریخ تو خیر اچھی بکرہ آگ رسر شکر میں مومنی کیسے مزاحمت یہ مزاحمت کے ماں 2000 چیز ہو گئے ایک مزاحمت شکل کیسے مختلف ہیں مامی بات سچی شکل مختلف ہیں کہ ایک قصی کیسے تابع ہیں ایک سردار یہ تابع ہے ایک نواب یہ تابع ہے ایک کیسے عام بلوچے کیسے ایک تاریخ مزاحمت یا کسے کیسے مسلح مزاحمت کر گئی یا کسے کیسے سیاسی مزاحمت کر گئی یہ دوست کیسے یہ کلیکٹیو کی عادت ہے مشترکہ کیسے کی عادت ہے آئیے کیسے دینا بن گیا لیکن خدا ہم مسلطتی کی باز ہیں تاریخ کیسے چسپتوں ایک عبار یا شکل کہ ایک عبار ایک ویب ہی کیسے مشکل ہے اگر یہ تاریخ کرا تو باقاعدہ منظم یا پارٹی شکلیں ندیے یا پروگرام ندیے یا چیزیں پارٹی جیسے ندیے لیڈرشپ ندیے تو
माँ सरपति के इतारी तारा प्रोग्राम प्रोशरा दारे ये पूजा होता है सरपति के माँ पिला लोग बापा मुख्तसर करें दिन पर अगले वाजा करना बहुत बड़ा सफल काम शुरू होगा बलूच राजी जोन से बाबका शुमा में नोके पदरीचर छे पेमक इंडगाए और छेवड़ी सलाओ बिना दे बलूच राजी जोन मानसिक ऋषि के अवली रंग नहीं आज रंगा कैसे एवढे जोश कैसे जिस पुस्तकम आपदा कैसे आनी गार होगे या खत्म होगे वजूहात कैसे चाहिए उतना चाहिए सर एक मजनी डिबेट की कैसी ज़रूरत है ये वादा के बीवाईसी मुमकिन मनी गप्पा को कैसे इत्तेफाक है या नकाम ज़रूरी हम नहीं कि मनी गप्पा इसला इत्तेफाक निकाम या अच्छी के मनी ज़हनाए सही है कि मन सोचे कि चूक भी दीवारा मिलाए बीवाईसी एक फदरोल कैसे एक ऑर्गेनाइजेशन या तारीखी कैसे को घोषित करें My personal opinion on Chennai. Such a federal organization, दुनिया को बहुत सस्ता तो आप कैसे बीमा नशुगा अभिवृद्धि होती हमारा ज़मीन भी अकायद होगा सियासी ना तजुर्बाकारी होता या आदम इत्तेफाक या आदम तावान कैसे होता मागा बलूचिस्तान है सियासी और पॉलिटिकल हिस्ट्रियों में विचार है 1967 बलूच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन आज जोड़ दूसरा नाम खुशी चूँकि आतिबा सरपैसा पार्टी ने बीएसओ आलमदार आप मसला बीएसओ मूल्य मसला बीएसओ रोजगार मसला बीएसओ जबकि मेरी जिंदगी में बीएसओ सरपैसा पार्टी ने 67 जोड़ में 69 दूसरा नारा आप खुशी आइए पुरुषों जैसे पोस्ट मास्टर नका वजूहत और पर्चा पुरुषा हालांकि ज्वाइनिंग किया जाता मोहम्मदुल्लाह रशीद साहब अफराद नबील साहब रईस अकबर साहब वाजब अहमद यार कई नामा नगर टोटली दानिश्वर तालिब याफ्ता आला तालिब याफ्ता मंजूर मुझकी पूजा कैसे दानिश्वरी के भूसवे जोड़ कर जोड़ लेकिन कैसे मिसाल अगर 69 आप ऋषि के वजह नेशनल अवामी पार्टी मीर साहब वली खान आलिमगढ़ पीपल्स पार्टी जैसे सोशलिज्म में आ रहा था रोटी कपड़ा और मकान मैं कैसे बलूचिस्तान बलूचापुर के गप्पा आज़ादी गप्पा ना यथाचित बीएसओ पुरुषों बीएसओ कैसे हम यकवाले या आम कैसे सोशलिज्म से पीपल्स पार्टी द्वारा से मुतासर न करो भारत और सोशलिस्ट मशहूर अखबार कैसे रहेगा लेकिन सरकार जोड़ मुझे कैसे बीएसओ आवाम जोड़ तो अमा बलोच पुरुषों के जो सस्ते नायरों कैसे छोड़ेंगे पदा कैसे के मर्ची पंच बस शश कब्ज नजर किया ये प्रोग्राम छे गया वो लोगों कई अपराय छे तरह घोटी मर्ची बीएसओ वाले पार्टी में खारिज से पार्टी से निष्ठा टोकन मारता ये कैसे बीएसओ इंटेलेक्चुअल में जैसे मुस्तकिल मुस्तकबिल सियासतदान में कैसे प्रोडक्शन ही होता ये कारखाना होता बीएसओ मुफ्ती वाला उधर के कैसे जन्म सियासत से किताब आप आपसे पंच जाना है
आप ये सोए वक्त अवल बरदजा क़यादती कहें चीख की कयाची मुतासर है ये आलियालो बंशी है ये नजरिया कैसे चाहिए ये कैसे में हाल है पता कैसे नेक जोड़ भी नेकन खुशी पाकिस्तान मुसाफ कैसे पाकिस्तान चीज होता है पाकिस्तान नेशनल पार्टी आम कैसे खुशी अताउल्ला साहब फ्रंट कैसे जोड़ना आम कैसे खुशी पता तो आज से टोटल पार्टी एनडीपी जोड़ दी बीएनएफ जोड़ दी नेशनल पार्टी जोड़ दी ये कैसे आवाम जोड़ दी तो पुरुषों का मतलब इसी के जोड़ हुए तो पुरुषों बलोच कैसे बिगड़ी हमेशा तरह का उनकी कैसे फिक्र बिका सोच बिका कि पर्चा कैसे आप पुरुषों आए जोड़ चला से उनका पुरुषा पर्चा माँ सरपंच के आना माँ जोड़ कर उनका मकसद है नबुका जब प्रोशन के से अपने दोस्तों बात है सुबह बुधवार आज से सूरत को माध्यम वतन के लीडरों वतन भारत हासिल करने वाला शुरू अगर तो क्या बीवाईसी के ऐसे मेरे सही रहोगे बड़े धन्यवाद तो माँ सरपंच के दिशा जाने को ज्यादा पॉलिटिक्स विषय प्रस्ताव ना इधर पर कमर करें तो मशवरो सरपंच और ये जमाती ना अगर नंबर नहीं ना बिल्कुल ये ना करें अच्छी करें ना अप्रिशिएट करें अच्छी हमारा जिम्मेदार होना ना तैयार ना अच्छा धर्म करता ना इन्होंने कैसे बनानी बने शर्त रखे तो बता रहा दुनिया को कि आइए आइए कुछ नहीं कुछ आइडिया को जुड़े बुनियादा सियासत में कुछ रोटी कौन रोटी छवड़े मर्दों कैसे देते हुए आज छवड़े मर्दों कैसे शामिल करोगे और कैसे वो तो प्रोग्राम आवाज है इशू हाँ मर्जियों की मेरी बांधे की कैद को दूसरी कैसे करते होंगे ये सिलसिला है इशू पाकिस्तान इशूज अंतर जोड़ गया तरह बुनियादी हकूक हो गया इंसानी हकूक हो गया सियासी हकूक कैसे जोड़ गया बड़े कैसे के प्रोग्राम वाजे जाने प्रोग्राम है कोई प्रोग्राम है हमारा प्रोग्राम अगर दूसरे लेकर कभी मौका था तो मैं कैसे पाएगा आज पॉइंट कैसे अब हासिल होगा मर्जी कैसे मारा सच्चाई मशवरा कि इस जलसा कैसा बिल्कुल कामयाब होता है जलसा चढ़ा बलोच निर्णय को उठाएंगे कोई नहीं बलोचा कुल्लू कबायला कुल्लू पाठा भले चीजें पाए वती मकसदा से वो आगे बढ़े वती पॉइंट है वो देर बता ब्याह जगह एक पार्टी ही पाता है ये बुनियादा ही पॉइंट अनुसार भाजपा नेगोशिएशन करें गप करें कब पॉइंट सरा अगर इत्तेफाक करें एक जैसे मॉडिफिकेशन मतलब ये करूँची फिलहाल मैं पार्टी जोड़ में लगे आपका है तो पार्टी जोड़ को मतलब भाग है और दो मिनट पूछे बिल्कुल अगर पेछोड़ने तो हो गए हमारी जाती राय पसंद तो बात है ना हमें पेछोड़ने तो हो गए हमें पेछोड़ने तो बड़े चीजें पॉइंट कैसे करो वहां से ये कोई प्रोग्राम कैसे जब जाने प्रोग्राम कर दिए कम से कम ईश्वर तक ईश्वर आवाम एक क्राइटेरिया क्राइटेरिया प्रोग्राम जो नबी खुदा न कर सके आज के तो दुआएं नफ्समाई गप्पा जगह मायूसी गप्पे इन इसरा बरसता इनमें आखिरी उम्र थे अगर ये उम्र कैसे एशिया से में नाकाम होता मुश्किलों के जगह 5 साल लगे कैसे इनके नबी यक तरीमा कैसे रियासत जता भले अपना रंग पैदा की एक सभी पैदा की एक नमूद पैदा की एक सभी पैदा की एक और का रिश्ता पैदा की एक और का रिश्ता एक हिस्से में बेहतर करा हो नौजवान में बेहतर करा
رائے مشی کے بالکوارم کا کبھی بھی میں ملاقات بھی مال تھی آبزرویشن میں ہمارا آبزرویشن میں وہی آدمی مخالفت آدمی بولے اچھی تو میں زیادہ سے مال کی کپے آئی تھی میں کے مارا وارتا مارا میں سادہ کرسی بعض احتیاط کرنے کی بعض میں کافی کی بعض بیٹھا ہوں وارے شما بسرا مرچی کی جاورانی بابتا چیز مشکل ہوتے کہ 20 वर्ष जुलाई राजी मुचिए दीमा इनके साड़ान और वकारों के जुर्म इसे सबब वादरे या के जीड़ा देगे शुमे से ऐसी तजुर्बा चीज मुशक्की वाले मैं सरपंच के राजी मुची या के स्टेट अयर तो डेमोक्रेटिक स्ट्रगल के सिर्फ जमहूरी जादे अगर रियासत के इस्तेमाल की रियासत जिन में कोशिश करी मना संगत को मुख्त तरीका बड़े कमों की ऐसी मारा वजात करेंगे कि रियासत जिन कैसे छेवड़े रियासत है ये रियासत ये कैसे इशारा असीर गोगी रियासत विशक्ति ये 4 कौमान सरा मुश्तमिल एक फेडरेशन है उदा 4 कौमानी कैसे राइट्स हकूक अस्साम बलोचानी पश्तूनानी सिंधियानी पंजाबियानी हमें 73A आइन के जोड़ होता दूसरी चीज़ानी वजात करक होता कि सियासी हकूक माशी हकूक बुनियादी हकूक मजहबी हकूक इंसानी हकूक ये दो कैसे बराबर ये बुनियादा दूसरे लाने कैसे ये हक दिया होता तो ये राजी मुची कैसे ये किस्मिया व जलसा ये जलसा करने के राइट्स कैसे हक हमा आइन जिन हमा दस्तूर जिन हमा इंसानी हकूक जिन की गफ्त तरह कैसे इजाज़त दाम नो आइए मसरत की जिद तमेशी के परचा को आगा बलूचिस्तान तो का ये शाले सिलेक्शन कैसे शुभ परचा को आइए मस्तर पति के मस्तर जिद तमेशी शुभ अर्जा की जलसा बिकने राज मुची करे बिकने बोले वादरा कैसे ना बोले आइए अब नाहा मर्द मुझे नाए वजूद के सिचिया आया ग्वादर के से पाकिस्तानी रियासत या किस्सा ही नहीं आया बलोच के से पाकिस्तानी रियासत अनुवादी तक के किस्सा ही ये सूबा ही ऐसी था मसर पत्नी के अर्जा की बिकने चूके इधर हमारा चाइना इन्वॉल्वमेंट या चाइना कैसे इन्वेस्टमेंट या दुनिया अभी इदारा के इधर कैसे अमन अमान है इधर कैसे मखलूक रियासत को कैसे गवर्निंग हो इधर एचओडी कैसे डिस्टर्बेंस हो वायलेंस कैसे नेस थे हमें वास्ता आन कैसी चीज़ें इजाज़त है दी मैं इजाज़त न दिए गए वजूहत बाजार बद गए इसके गाने कि हमारा अक्कर तो आदमी कोमार दिए गए पता है राजी मुची और की दुआ चीज़ कैसे अख्ताबता है इतलाक़ किया ये जा रही खुदा मैं कोड ऑफ कंडक्ट की तो गुशे आएगी कम अज़ कम हमें नुकात तो खुजा नुकात के गुण ही आई ना गुत सियासत गुण मुतसादम है कंट्रोडिक्शन कर गए तो बस सरपति की ये रियासतें कैसे हमारे बलूच सरा जुल्म ज्यादती है या एक रब्बान है कैसे एक जवाब है और ये चूड़िया बलूच सरा कैसे आगे तो बिकने या कैसे ये चीज़ा काम ये जुल्म ज्यादती है बस सरपति एक बार है क्या ये राजी मुझे सरा ये बच्चे ये हमारा रखता